बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं इब्रार अहमद मेहर एडवोकेट। आज का दिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए बहुत बड़ा दिन है, क्योंकि पाकिस्तान की बहुत बड़ी अदालत ने बहुत बड़े केस का फैसला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक में दे दिया है और सुप्रीम कोर्ट का मखसूस नशिस्तें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को देने का हुक्म आ चुका है। इस टॉपिक के ऊपर बात करेंगे। और इसके अलावा इमरान खान के हुक्म पर शेर अफजल मरवत को पार्टी से निकाल दिया गया है और उनकी पार्टी रुकनीत खत्म कर दी गई है। हम ये डिस्कस करेंगे कि आखिर क्या ऐसी वजह बन गई कि इमरान खान ने शेर अफजल मरवत को पार्टी से निकाल दिया, और क्या अब पार्टी से निकल जाने के बाद शेर अफजल मरवत एमएनए के ओहदे पर बरकरार रहेंगे या नहीं रहेंगे। हम सबसे पहले शेर अफजल मरवत साहब की बात करते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में आने के बाद उनको काफी प्रोटोकॉल मिला, इज्जत मिली, शोहरत मिली। तो शायद शेर अफजल मरवत साहब के दिमाग में ये बात आई कि जो ये नाम है, जो प्रोटोकॉल है, जो क्राउड है, जो उनकी इज्जत में इजाफा हुआ है, वो शायद उनकी अपनी वजह से हुआ है। हालांकि ये जो कुछ भी था वो सिर्फ और सिर्फ इमरान खान की वजह से और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वजह से था। शेर अफजल मरवत साहब ने बहुत सारी जगहों पर अपनी मनमानी करते हुए इमरान खान के प्रोग्राम के खिलाफ बातें की। बहुत सारी जगहों पर उसने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पॉलिसी के खिलाफ बातें की, जिस वजह से उन्हें काफी दफा तनबीह किया गया कि आपको एक मखसूस सर्कल के अंदर रहते हुए पार्टी के प्रोग्राम के मुताबिक गुफ्तगू करनी चाहिए। आपको अपनी मर्जी के मुताबिक अपने ख्यालात का इजहार नहीं करना चाहिए। इमरान खान साहब के हुक्म के बावजूद जब शेर अफजल मरवत साहब राह रास्त पे ना आए, तो इमरान खान साहब ने उनका बाइकाट करते हुए अपनी पार्टी के आला लीडरान को यह हुक्म दिया कि इन्हें कोर कमेटी से अलग कर दिया जाए और जितने भी व्हाट्सएप के ग्रुप्स हैं उनसे भी शेर अफजल मरवत को निकाल दिया जाए। ये सजा के तौर पर था कि शायद उसका दिमाग ठीक हो जाए, और उससे खास तौर पर वार्निंग भी दी गई कि आप पार्टी की पॉलिसी से हटकर चल रहे हैं, लिहाजा आपको शो कॉज नोटिस दिया जाता है कि आप इसका जवाब दें कि आखिर आप ऐसा क्यों कर रहे हैं। शेर अफजल मरवत साहब ने खुद को जस्टिफाई करने के लिए अडाला जेल में गए और इमरान खान साहब से मुलाकात करने की कोशिश की, लेकिन इमरान खान साहब ने शेर अफजल मरवत से मुलाकात करने से इनकार कर दिया। तो वहां पर भी मरवत साहब ने एक गलत किस्म की स्टेटमेंट दी। उन्होंने ये कहा कि मैं यहां पर इमरान खान साहब से मिलने के लिए आया था, लेकिन उन्होंने मिलने से इनकार कर दिया है। अब मैं यहां से जा रहा हूं और अब मैं वापस तब आऊंगा जब इमरान खान साहब खुद मुझे मुलाकात करने के लिए बुलाएंगे। उसके बाद भी उन्होंने पार्टी के बहुत सारे लोगों के खिलाफ मुख्तलिफ किस्म की बातें करना शुरू कर दी, उनको तनकीद का निशाना बनाया, उनको बुरा भला कहना शुरू कर दिया। हत्ता कि शेर अफजल मरवत साहब ने इमरान खान के खिलाफ तज़हीक अमेज गुफ्तगू भी करना शुरू कर दी। बल्कि यह भी कहा जाता है कि शेर अफजल मरवत ने इमरान खान के बारे में यह कहा कि इमरान खान उनकी शोहरत से जेलस हैं। तो जब इमरान खान साहब को इसके बारे में पता चला तो वो मुस्कुरा दिए। उन्होंने कहा कि ठीक है, अगर वो ये समझते हैं कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ज्यादा उनका नाम है, तो उनको अपनी एक अलग पार्टी बना लेनी चाहिए ताकि दूसरे लोग भी उनकी शोहरत को देखकर जेलस हो सकें। तो बहरहाल शेर अफजल मरवत साहब का कंडक्ट ठीक नहीं था, उनका रवैया मुनासिब नहीं था, ना उनका रवैया इमरान खान के साथ ठीक था, ना उनका रवैया पार्टी के साथ ठीक था। तो बहरहाल इमरान खान ने अब यह हुक्म दिया है कि शेर अफजल मरवत की पार्टी रुकनीत खत्म कर दी जाए। अब यहां दूसरा क्वेश्चन ये पैदा होता है कि जब वो पार्टी का हिस्सा नहीं रहेंगे तो क्या वो एमएनए रहेंगे कि नहीं रहेंगे, क्योंकि शेर अफजल मरवत की तो अपनी कोई हैसियत और कोई औकात नहीं है। अगर वो जाती हैसियत से इलेक्शन लड़े तो शायद उनकी जमानत भी जब्त हो जाए। उनको जितने भी वोट मिले हैं वो इमरान खान की वजह से मिले हैं। तो अब ये क्वेश्चन पैदा होता है कि जब उनको पार्टी से निकाल दिया गया है, तो चूंकि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के प्लेटफॉर्म से इलेक्शन लड़कर जीते हैं, तो उनका अब स्टेटस क्या होगा, वो एमएनए रह पाएंगे कि नहीं रह पाएंगे। देखिए, इसके दो किस्म के जवाब हैं। अगर तो सिर्फ पार्टी शेर अफजल मरवत की रुकनीत को मुअत्तल करती है और स्पीकर को लिख कर नहीं देती, तो वो एमएनए रहेंगे। लेकिन अगर उनकी रुकनीत खत्म करने के बाद स्पीकर को ये लिख कर दे दिया जाता है कि शेर अफजल मरवत अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हिस्सा नहीं है, उनकी रुकनीत खत्म कर दी गई है, तो स्पीकर इलेक्शन कमीशन को लिखेगा और अल्टीमेटली शेर अफजल मरवत ना तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हिस्सा रहेंगे और ना ही वो एमएनए रह पाएंगे। अच्छा, ये बात कर लेते हैं कि आज का दिन चूंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए बहुत बड़ा दिन है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खुशियां मना रही है, जश्न मना रही है। उन्हें सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से एक बहुत बड़ा रिलीफ मिल गया, क्योंकि उनका यह क्लेम है कि उनकी 77 सीटें उनसे छीन ली गई और उनसे छीने जाने के बाद दीगर जमातों को तकसीम कर दी गई, जो कि कानूनी और आईनी तौर पर गलत फैसला था। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने सबसे पहले एप्लीकेशन इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को दी, लेकिन वहां पर उनकी दरखास्त को खारिज कर दिया गया। बाद में केपी के हाई कोर्ट को यह पटिशन फाइल की गई, तो वो पटिशन भी खारिज कर दी गई। इलेक्शन कमीशन का और केपी के हाई कोर्ट का यह फैसला था कि चूंकि पाकिस्तान
تحریک انصاف ایک سیاسی جماعت نہیں ہے، ان کے پاس اپنا کوئی انتخابی نشان نہیں ہے، اور انہوں نے کامیاب ہونے کے بعد سنی اتحاد کونسل میں شمولیت اختیار کی، اور سنی اتحاد کونسل نے پورے پاکستان میں ایک بھی سیٹ نہیں جیتی، اور نہ ہی مخصوص نشستوں کے حصول کے لیے الیکشن کمیشن کو اپلیکیشن دی گئی ہے۔ تو لہٰذا کے پی کے ہائی کورٹ سے پٹیشن خارج ہونے کے بعد اس کی اپیل سپریم کورٹ آف پاکستان میں دائر کی گئی۔ تو آج سپریم کورٹ آف پاکستان کی طرف سے فیصلہ آ چکا ہے، اور یہ حکم صادر فرمایا گیا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی مخصوص نشستیں ان کے حوالے کی جائیں۔ یہاں پر حکومت نے یہ بھی فیصلہ کیا ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے اس فیصلے کے خلاف وہ نظر ثانی پٹیشن بھی دائر کریں گے۔ بے شک گورنمنٹ اس میں نظر ثانی پٹیشن دائر کر لے، لیکن وہاں پر بھی گورنمنٹ کو کوئی ریلیف نہیں ملے گا۔ اگر وہ نظر ثانی اپیل دائر کریں گے تو وہ بھی خارج ہو جائے گی۔ تو اس کیس کی صورتحال کچھ اس طرح سے ہے کہ جسٹس منصور علی شاہ نے مخصوص نشستوں کے حصول کے لیے سنی اتحاد کونسل کی درخواست پر محفوظ فیصلہ سناتے ہوئے الیکشن کمیشن اور پشاور ہائی کورٹ کا فیصلہ کل عدم قرار دے دیا۔ فیصلے میں کہا گیا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف سیاسی جماعت تھی اور ہے۔ عدالت نے الیکشن کمیشن کا مخصوص نشستوں سے متعلق نوٹیفیکیشن بھی کل عدم قرار دے دیا۔ چیف جسٹس پاکستان کا کہنا تھا کہ سنی اتحاد کونسل کی درخواست پر فیصلہ 8 کی اکثریت کا فیصلہ ہے۔ فیصلہ جسٹس منصور علی شاہ نے تحریر کیا ہے۔ سپریم کورٹ کے کمرہ نمبر 1 میں الیکشن کمیشن کے وکیل سکندر بشیر، اٹارنی جنرل منصور عوان اور پاکستان تحریک انصاف رہنماؤں کی موجودگی میں فیصلہ سنایا گیا۔ جسٹس منصور علی شاہ نے کہا ہے کہ الیکشن کمیشن کا فیصلہ آئین کے خلاف ہے۔ انتخابی نشان کا نہ ملنا کسی سیاسی جماعت کو انتخابات سے نہیں روکتا۔ پاکستان تحریک انصاف ایک سیاسی جماعت تھی اور ہے۔ سپریم کورٹ نے خواتین اور اقلیتوں کی مخصوص نشستیں پاکستان تحریک انصاف کو دینے کا حکم جاری کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان تحریک انصاف مخصوص نشستوں کے حصول کی حقدار ہے۔ پاکستان تحریک انصاف اس فیصلے کے 15 روز میں اپنے مخصوص افراد کی نشستوں کے نام کی فہرست دے۔ فیصلے میں کہا گیا ہے کہ پنجاب، خیبر پختونخوا اور سندھ میں مخصوص نشستیں پاکستان تحریک انصاف کو دے دی جائیں۔ سپریم کورٹ نے پی ٹی آئی کو پارلیمنٹ اور صوبائی اسمبلیوں میں بطور پارٹی قرار دے دیا اور سنی اتحاد کونسل کی اپیلیں مسترد کر دیں۔ اس سے قبل سپریم کورٹ میں مخصوص نشستوں سے متعلق کیس پر چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں دوبارہ مشاورتی اجلاس ہوا۔ مشاورتی اجلاس میں فل کورٹ بینچ میں شامل تمام ججز موجود تھے۔ اجلاس نے اپنے مشاورت مکمل کر لی تھی۔ اس سے قبل بھی چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی زیر صدارت کیس کے فیصلے سے متعلق مشاورتی اجلاس ہوا تھا۔ مخصوص نشستوں سے متعلق گزشتہ اجلاس تقریباً 1.5 گھنٹہ جاری رہا تھا۔ اجلاس میں 13 رکنی فل کورٹ میں شامل تمام ججز شریک ہوئے تھے۔ جسٹس منصور علی شاہ، جسٹس منیب اختر، جسٹس یحییٰ آفریدی، جسٹس امین الدین خان، جسٹس جمال خان مندوخیل، جسٹس محمد علی مظہر، جسٹس عائشہ ملک، جسٹس عطر من اللہ، جسٹس سید حسن اظہر رضوی، جسٹس شاہد وحید، جسٹس عرفان سعادت خان اور جسٹس نعیم اختر افغان فل کورٹ کا حصہ ہیں۔ اس میں یہ بھی بتایا گیا کہ گزشتہ اجلاس میں مخصوص نشستوں سے متعلق کیس کے فیصلے سے متعلق غور کیا گیا۔ سنی اتحاد کونسل کی مخصوص نشستوں کے لیے درخواست پر سپریم کورٹ نے منگل کو فیصلہ محفوظ کیا تھا۔ پشاور ہائی کورٹ نے سنی اتحاد کونسل کو مخصوص نشستیں نہ دینے کا الیکشن کمیشن کا فیصلہ برقرار رکھا تھا، جسے سنی اتحاد کونسل نے سپریم کورٹ میں چیلنج کیا۔ سپریم کورٹ آف پاکستان میں چیف جسٹس پاکستان قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں 13 رکنی فل کورٹ نے مخصوص نشستوں پر سنی اتحاد کونسل کی اپیلیں سنی۔ 31 مئی کو سنی اتحاد کونسل کی اپیلوں پر دستیاب ججز کا فل کورٹ بینچ تشکیل دیا گیا، جس نے سنی اتحاد کونسل کی مخصوص نشستوں پر اپیلوں کی 9 سماعتیں کی۔ سنی اتحاد کونسل کے وکیل نے عدالت کو بتایا کہ مجموعی طور پر 77 متنازع نشستیں ہیں۔ یہ 77 مخصوص نشستیں سنی اتحاد کونسل کو ملنی چاہیے تھیں، مگر دیگر جماعتوں کو ملی۔ 77 نشستوں میں قومی اسمبلی کی 22 اور صوبائی اسمبلیوں کی 55 نشستیں شامل ہیں۔ الیکشن کمیشن نے سپریم کورٹ کے حکم کے بعد 77 متنازع مخصوص نشستوں کو معطل کر دیا تھا۔ کل 77 متنازع نشستوں میں سے 22 قومی اور 55 صوبائی اسمبلیوں کی مخصوص نشستیں ہیں۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے 13 مئی کے نوٹیفیکیشن کے ذریعے ان نشستوں کو معطل کر دیا تھا۔ قومی اسمبلی کی معطل 22 نشستوں میں پنجاب کی خواتین کی 11، خیبر پختونخوا کی 8 سیٹیں شامل ہیں۔ قومی اسمبلی میں معطل نشستوں میں 3 اقلیتی مخصوص نشستیں بھی شامل ہیں۔ قومی اسمبلی میں نون لیگ کو 14، پیپلز پارٹی کو 5، جے یو آئی فے کو 3 اضافی نشستیں ملی ہیں۔ خیبر پختونخوا اسمبلی میں 21 خواتین اور 4 اقلیتی مخصوص نشستیں معطل ہیں، جن میں سے جے یو آئی فے کو 10، مسلم لیگ نون کو 7، پیپلز پارٹی کو 7، اے این بی کو 1 اضافی نشست ملی تھی۔ پنجاب اسمبلی میں 24 خواتین کی مخصوص نشستیں اور 3 اقلیتی نشستیں معطل ہیں، جن میں سے نون لیگ کو 23، پیپلز پارٹی کو 2، پی ایم ایل کاف اور استحکام پاکستان پارٹی کو 1 اضافی نشست ملی تھی۔ سندھ اسمبلی سے 2 خواتین کی مخصوص نشستیں اور 1 اقلیتی نشست معطل ہے، جہاں پیپلز پارٹی کو 2 اور ایم کیو ایم کو 1 مخصوص نشست ملی تھی۔ یہ تھی اب تک کی صورتحال۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ٹائم نئی ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔